अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जुनैद इकबाल और आप देख रहे हैं नए रास्ते। और जनाब आज की हमारी पहली खबर का ताल्लुक़ है सरगोदा से। 1122 रेस्क्यू ने जनाब एक बाबा जी को बेहोशी की हालत में रिकवर की है और पता चला है कि इन बुज़ुर्ग की जेब से 5,34,000 रुपये निकले और ये एक बेकारी थे। और जनाब अब देख लें, बेकारियों के भी वारे न्यारे हैं जनाब। 5,34,000 रुपया और साथ ही पासपोर्ट भी बरामद हुआ है उनकी जेब से, और उस पासपोर्ट पर सऊदी अरेबिया के मल्टीपल ट्रिप्स की निशानदेही होती है। तो आपको बताता चलूं कि पिछले दिनों भी हमने एक वीलॉग किया था जिसमें हमने बताया था कि बहुत सारे लोग यहाँ से जा रहे हैं सऊदीया बेकारी बन के। वो होते तो बेकारी हैं, बेकारी बन के नहीं जाते, वो डिस्गाइज़ करते हैं। और इसमें ज़्यादातर कसूर एजेंट्स का है। तो पिछले दिनों एक FIA की कार्रवाई में इनको पकड़ा भी गया है, शायद गालबन मुल्तान एयरपोर्ट से। तो ऐसे ना किया करें यार, बाहर जाके मांगना है, इत्थे मांग लिया करो। ज़रूर हमारा नाम आपने बाहर जाकर भी बदनाम करना है। तो बहरहाल ये खबर थी, सोचा आप तक पहुंचा दी जाए। दोस्तों आपको बताते हैं कि सऊदी अरेबिया में एक हफ़्ते में 21,000 के करीब जनाब इन्होंने लोगों को गिरफ़्तार किया। और आपको याद होगा पिछले दिनों हमने एक वीलॉग किया था, बताया था कि सऊदी हुक्काम इस सिलसिले में बड़े कड़े इक़दाम कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि जो लोग हज पर और उम्रा पर यहाँ पर आते हैं वो करते क्या हैं, वो जस्ट अपने आप को ना छुप छुपा के इधर उधर और लीगल होने की कोशिश करते हैं, जो कि गैर कानूनी हैं। ऐसे तारकीन के लिए उन्होंने कहा था कि हम कड़ी से कड़ी सज़ाएँ भी रखेंगे। और ये जो 21,000 लोगों को पकड़ा, इसमें ज़्यादातर इथोपियंस और यमन के से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, और कुछ इक्का दुक्का इधर उधर से दीगर ममालिक से भी हैं। तो इनको जनाब 15-15 साल कैद और 1 मिलियन यानी 1 मिलियन सऊदी रियाल का जुर्माना भी आयद किया गया है, जो कि मैं समझता हूँ बहुत बड़ी रकम भी है। और 15 साल कैद, तो भाई ज़रा ख्याल कर लें। आप दियारे गैर में जाते हैं तो आपका वो तो दियार नहीं है, आपका तो अपना मुल्क है। वहाँ पे आप जाएं, वहाँ पे अगर जाना ही है बहुत ज़ोर से, अगर आपको आया हुआ है वहाँ पे जाना, तो फिर आप लीगल तरीके से जाएँ, जो एक तरीक़ाकार है। कराची में सबसे बड़ी बैंक डकैती जनाब, जो तारीख़ की सबसे बड़ी बैंक डकैती है, उसका फ़ैसला सुना दिया गया। 2021 में हुआ ये था कि एक जनाब तारिक रोड से एक वैन रवाना होती है, कैश लेकर, कैश डिलीवर करना होता है सिक्योरिटी वैन्स ने, ये मुख्तलिफ सिक्योरिटी इदारों की होती हैं। और समटाइम्स इन्होंने कैश, जो चेस्ट होती है बड़ी ब्रांचें, या स्टेट बैंक से कैश उठाना होता है। तो बहरहाल एक ब्रांच में इन्होंने डिलीवर करना था II चुंदरीगढ़ रोड पे। वहाँ पहुँचने से पहले थोड़ा सा कैश उतार देने के लिए, डिलीवर करने के लिए वो वैन रुकी है, और गार्ड साथ गए हैं बैंक में। पीछे ड्राइवर ने देखा ला हूँ तो मैं कल्ला हैगा, तो पीछे थे जनाब 20 करोड़ रुपया, और ड्राइवर ने जनाब यूँ सल्फ मारा और निकल पड़ा वहाँ से। और किसी गली में जाके उसने गाड़ी रोकी है, इंतहाई इत्मीनान के साथ 20 करोड़ के थैलों को उठाया जनाब, और वहाँ से रफू चक्कर हो गया। और आज कितने सालों के बाद बहरहाल इसका फ़ैसला हो गया है। इसमें कहते हैं कि 24-25 लोग शामिल थे, कोई 2-3 ख़वातीन और 14-15 मर्दों के अलावा और भी बहुत सारे लोग थे। बहरहाल जो सज़ा हुई है वो 3-3 साल हुई है उन 2-3 ख़वातीन को, और 14 मर्दों को, बाकियों को छोड़ दिया उन्होंने। और उसमें ये है कि अब 3-3 साल कैद और 10-10 हज़ार रुपया जुर्माना। ये मुझे इस चीज़ की लॉजिक नहीं समझ आई। जुर्माना 10,000 रुपया तुसी कमाया है, यानी 20 करोड़ रुपया जुर्माना दे रहे हैं आप। वही पुराने सिलसिले चल रहे हैं, इसमें तरामीम की जाएँ, पता चले ना कि जनाब जुर्माना भी बड़ा हैवी होता है। भाई ये सज़ा है तो सज़ा का कोई सज़ा की सख्ती तो महसूस हो। बहरहाल कहते हैं कि 2 करोड़ 78 लाख उनसे रिकवर भी हो चुका है, लेकिन कहाँ 20 करोड़ और कहाँ 2 करोड़ 78 लाख। बिजली के भारी बिलों के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हुए हमारे सीनियर अदाकार राशिद महमूद एक दफ़ा फिर खड़े हो गए हैं जनाब, और उन्होंने कहा है, इल्तमास की है, ज़ोर दिया है अवाम से कि भाइयों आप लोग भी खड़े हो जाएं। अगर आप चुप रहेंगे तो फिर कुछ नहीं होएगा, और इससे पहले कि मज़ीद मामला बिगड़ जाएं, आपको खड़े होना चाहिए, एहतजाज करना चाहिए। आपको याद होगा कि पिछले महीने इनका बिल आया था 45,000 रुपये, और ये रो पड़े थे। और अपना पैगाम जब रिकॉर्ड करवाया था, तो अभी उन्होंने कहा मैं ये बिल भी पे करूँगा, लेकिन साथ ही मैं एहतजाज भी करूँगा। तो सिंगल आदमी क्या कर सकता है, मेरे साथ मिलें। तो ये दोस्तों को मैं उनका पैगाम पहुँचा रहा हूँ। हम सारे ही इसमें चूँकि सफ़र कर रहे हैं, पिस रहे हैं, तो हमें इस सिलसिले में हुकूमत को बताना चाहिए कि भाई आप इतने बिल्स जो डाल रहे हैं, हमारी इतनी सख्त हरगिज़ नहीं। हाई अजीबोगरीब किस्म का वाक़या पेश आया है। 2 बच्चे जैसे आपस में गली में खेल रहे होते हैं, वो खेल रहे थे, तो एक बच्चे का बॉल कहीं जा पड़ा साथ वाले के घर, और पीछे से वो दोनों आपस में लड़ रहे थे। पीछे से एक और बच्चा आया, कोई 5-6 साल इसकी उम्र होगी, इसने उनको छुड़ाने की कोशिश की है। वो दोनों इधर उधर तितर बितर हो गए, भाग गए। जिसके घर में गेंद गया था वो बाहर आया है, वो इतने तैश में आया है कि उसने उस बच्चे को जनाब सर से ऊपर उठा के धाड़ करके जनाब उसको ज़मीन पे पटक दिया।
اب اس سے اس کے دماغ پر بھی چوٹیں لگی ہیں، کوئی فریکچر بھی ہوا، چھوٹا سا بچہ ہے، مطلب 5-6 سال کا، نرم سا گداز، ایسے بچوں کو تو پھولوں جیسے بچے ہوتے ہیں۔ بہرحال تاحال پتہ یہ چلا کہ اس کو جنرل ہاسپٹل کی وہ ایمرجنسی میں ہے اور انڈر وینٹیلیشن ہے۔ دیکھیں یہ تو عالم ہے ہمارے لوگوں کا، دیکھتے ہی نہیں ہیں، اور بالکل ہی وہ کہتے ہیں نا کہ انٹالرنس کا مظاہرہ ہے۔ انٹالرنس خیر سے آپ کا ایک باقاعدہ ایک خاصہ بن چکا ہے ہماری قوم کا، کہ ہم اتنے انٹالرنٹ قوم بن چکے ہیں کہ بالکل ہی کوئی تھوڑا سا بھی کسی کا لحاظ نہیں۔ خیر کچھ اچھی خبر بھی دے دیتے ہیں آپ کو جرمنی کے حوالے سے۔ ہم نے پچھلے ویلاگ میں بھی ذکر کیا تھا کہ جرمنی دیگر ممالک کی طرح جناب یہ بھی اب ڈاز کر کے جناب ویزے ایشو کر رہا ہے، اور ابھی حالیہ انہوں نے بے شمار ویزے ایشو کیے ہیں۔ اور بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ لوگ بھی الرٹ ہو جائیں کہ یہ اب جاب اپرچونٹیز کریٹ کی جا رہی ہیں وہاں پہ، اور زیادہ تر جو اسکلڈ ورکرز ہیں، آپ کو بتایا تھا کہ اسکلڈ ورکرز کے حوالے سے ایک اپرچونٹی کارڈ کا بھی اجرا کیا تھا انہوں نے، تو اب دیکھ لیں بہت سارے ویزے اسی کے ایمبٹ میں آ رہے ہیں۔ اور وہ جاب جو ایک اپرچونٹی کارڈ ہے وہ ہے کیا بیسیکلی، کہ اس کے تحت بڑی آسان شرائط ہیں کہ جسٹ 2 ایئرس کا وہ ایکسپیرینس مانگتے ہیں، ریلیونٹ ہی ڈگری، یہاں پہ ڈگری کا معاملہ ہے، ذرا دیکھ لیں آپ۔ اب تو مطلب بے شمار ایجوکیشن عام چونکہ ہو چکی ہے، پرانے وقتوں میں ذرا مشکل ہوتا تھا۔ تو اس کے علاوہ یہ کہ جرمن یا انگریزی زبان میں مہارت ہونی چاہیے، تو جناب آپ اپلائی کریں، اور آپ بھی ان خوش نصیبوں میں آپ کا نام آ سکتا ہے۔ لیکن گھر بیٹھے رہیں گے تو کچھ نہیں ہوگا، ان کی ریلیونٹ ویب سائٹ ہوتی ہیں، سمپل وہاں پہ جائیں، ساری انفارمیشن آپ کو وہاں پہ مل جائے گی۔ ایک خبر ہم دیتے ہیں آپ کو کہ دنیا کے امیر ترین جناب افراد کا تو ذکر ہم نے سنا تھا، جس میں ایلون مسک ہیں، جناب جیف بیزوس ہیں، اور آرنلڈ ہیں وہ لی وٹون کے مالک، اسی طرح پھر آج کل تو امبانی بھی بڑی ہو رہی ہے، گوتم اڈانی ہیں جناب، اس طرح کے اور بے شمار لوگ ہیں۔ تو ایک خاتون ہماری تاریخ میں ایسی گزری ہے، کہتے ہیں کہ یہ جتنے بھی آج کل کے امیر ترین اشخاص ہیں، ان کی اگر دولت کو اکٹھا بھی کر لیا جائے تو اس ایک خاتون کی دولت ان سے زیادہ تھی۔ جی ہاں، 16 ٹریلین US ڈالرز۔ اب دیکھیں یعنی یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو ہسٹری میں، ہسٹورینز تو بہرحال جانتے ہوتے ہیں یا جو ہسٹری کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، لیکن عام بندوں تک ان کی خبر نہیں پہنچتی۔ 618 سے 907 عیسوی میں وہاں پہ ایک تانگ خاندان تھا چائنا میں۔ یہ چائنا کی کہانی ہے جناب، کہ چائنا میں وہ خاندان تھا، اسی کی ایک ایمپریس تھیں وہ، یہ جناب بڑی دولت مند شخصیت تھی، اور وہی بتایا جو میں نے پہلے آپ کو کہ اس کی دولت اتنی تھی کہ ان ساروں کو اکٹھی کر لی جائے تو اس سے بھی زیادہ، لیکن حیرت اس بات کی ہے کہ اس ایمپریس وو کو بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ اچھا، سوشل میڈیا پلیٹ فارم لنکڈ ان، جناب اس کے جو شریک بانی ہیں ریڈ ہافمین، یہ مشہور ہیں کہ انہوں نے جناب، ہوتے تو وہ سارے بڑے پروفیٹک ہیں کہ یہ پروفیسیز اور اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، اور چونکہ ذہین ہوتے ہیں یہ لوگ، اور پروفیسیز کا تعلق بہرحال ذہانت سے ہوتا ہے، تو انہوں نے پہلے بھی 1-2 پیشین گوئیاں کر رکھی ہیں جو کہ بالکل سچ ثابت ہوئی ہیں۔ ابھی انہوں نے حالیہ پیشین گوئی یہ کی ہے کہ جناب آئندہ 10 سالوں تک یہ جو AI ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، یہ جس رخ پہ جا رہی ہے، یہ ایک انقلاب برپا ہو جائے گا یہاں پہ، اور آپ دیکھیں گے کہ جناب جو 9 to 5 جاب سیکرز یا جاب کرنے والے لوگ ہیں، ان کی ملازمتیں خطرے میں پڑ جائیں گی، کیونکہ ان کی جگہ پر AI آ جائے گی، اور جو 10 بندے کام کرتے ہیں یا 20 بندے کرتے ہیں، وہ AI کا ایک، وہ کہتے ہیں نا بیک جنبش قلم، آپ نے ایسے کر کے کرنا ہے تو جناب وہ کام ہو جانا۔ چیٹ GPT اور یہ آپ کے سامنے ہے جس طرح کے آج کل معاملات ہو رہے ہیں۔ اس سے پہلے ہافمین نے ایک، یاد رہے آپ کو، حیران کن بات یہ کی تھی، اس نے کہا تھا کہ عنقریب آپ دیکھیں گے کہ سوشل میڈیا انقلاب برپا کر دے گا، اور یہ اس وقت انہوں نے یہ بات کی تھی جب سوشل میڈیا کی کوئی ایز سچ کریڈیبلٹی ہرگز نہیں تھی۔ لوگ اس کو جو شاعری ہوتی ہے نا جناب، فی البدی بدو بدی، اس کو بھی بدو بدی سمجھتے تھے کہ یہ تو کوئی ایسی چیز نہیں، اپنا مقام نہیں بنائے گی، لیکن آپ نے دیکھ لیا کہ سوشل میڈیا اپنا مقام بنا چکی ہے۔ تو جناب یہ ہمارے پاس کچھ چند خبریں تھیں جو ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کر دی ہیں۔ انشاءاللہ کل دوبارہ خبروں کے ساتھ حاضر ہوں۔